बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ से मैं हूं आपका मेज़बान वसीम हसन अवान। नाज़रीन, आज हम एक बहुत ही क्रिटिकल इशू पे बात करने जा रहे हैं। मज़हब इस्लाम दुनिया का एक बेहतरीन और मुकम्मल मज़हब है और ये मोहब्बत, यगानगी, उल्फत, बरादरी और इंसानियत का दर्स देता है। ऑलरेडी इसमें बहुत सारे मसलक बना लिए गए जो कि अपनी जगह पे अपने अपने अंदाज़ में अपने मज़हब पे, मसलक पे कायम और दायम लोग वहाँ पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जिसमें जय्यद उलमा भी शामिल हैं। लेकिन आज हम जिस मसलक की बात करने जा रहे हैं वो है शिया मसलक। शिया मसलक में भी बहुत बड़े नामवर, मशहूर और नामी ग्रामी ऐसे उलमा मौजूद है जिनकी बातों को ऑथेंटिक समझा जाता है और वो बड़े अच्छे और आसान अंदाज में मुआशरे की रहनुमाई भी करते हैं और साथ साथ लोगों को लेकर चल रहे हैं। लेकिन इस शिया मसलक में कुछ ऐसे उलमा भी मौजूद हैं जो जय्यद उलमा में उनका शुमार होता है, लेकिन वो कुछ ऐसे फ़ैसले कर जाते हैं, उन फ़ैसलों से न सिर्फ ये है कि एक फ़ैमिली, एक ख़ानदान तबाह हो जाता है, बल्कि आने वाले लोगों के लिए ये परेशानी का बायस बनता है कि इस मज़हब में, इस मसलक में स्पेशली, क्या ऐसी चीज़ें हो पाती हैं या हैं। तो उसी को डिस्कस करने के लिए आज मेरे पास एक बहुत ही हकीकी स्टोरी है जिसका ताल्लुक सिडनी से है। ऑस्ट्रेलिया का शहर सिडनी आप सब जानते हैं। वहाँ पर एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसको सुन के, देख के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वहाँ पर एक ऐसे शख्स की आज मैं आपसे कहानी डिस्कस करने जा रहा हूँ और आपसे ये सवाल पूछने जा रहा हूँ, क्या किसी के साथ ऐसा भी हो सकता है? जी तो नाज़रीन, अब आपके सामने मैं तारफ़ करवाने जा रहा हूँ उन अहम किरदारों का जिनका ताल्लुक इस कहानी के साथ है। सबसे पहले जो इसकी जो मुतासरा फैमिली है, सैयद आज़म जाफ़री साहब और उनकी ज़ौजा मोहतरमा। उनके बाद जो अहम नहीं बल्कि मरकज़ी किरदार है सैयद शोएब नकवी साहब, जो मरूफ़ आलिम दीन है। इन्होंने निकाह पे निकाह पढ़वाया और अब उस शख्स का जिक्र करने जा रहा हूँ। ये भी सारे आलिम दीन है और ये इनका ताल्लुक इंडिया से। हालांकि सारा ये वाक़या सिडनी में, ऑस्ट्रेलिया में रूनुमा हुआ। और जनाब मोहतरम मेहदीपुरी साहब, जिनका ताल्लुक इंडिया से, इन्होंने इस खुला की डिग्री जारी की और उसके साथ साथ एक और आलिम दीन इफ्तिखार मेहदीपुरी जो हैं, उनके साथ इनका निकाह पढ़वाया गया। और निकाह पे निकाह जो पढ़वाना, ये वैसे भी किसी भी मज़हब में ये जायज़ नहीं है। हालांकि इनकी जो डिग्री थी, नजफ़ मारूफ़ जो आलिम दीन है आयतुल्लाह बशीर नजवी साहब, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है लेकिन वो नजफ़ में मुक़ीम है, उन्होंने बाकायदा एक डिग्री जारी की कि ये निकाह जायज़ नहीं है, ये बातिल है। अब अगर थोड़ा सा जिक्र करना चाहें हम सैयद शोएब नकवी साहब का, जिन्होंने ना सिर्फ ये कि निकाह पे निकाह पढ़वाया बल्कि उसको जायज़ करार दिया। इससे पहले दो उलमा ने यह गलती की, उन्होंने निकाह पढ़वाया लेकिन जब उनको एहसास हुआ कि ये मामला बहुत हसासियत किस्म का है, हसास है, उन्होंने ना सिर्फ ये है कि इस निकाह को बातिल करार दिया जो उन दोनों ने पढ़ाया था, और बल्कि इसको शरई तौर पे उसका इनकार कर दिया। लेकिन इसके बावजूद शोएब नकवी साहब ने इस निकाह को पढ़ाया और पढ़ाने के बाद इसको जायज़ करार दिया गया। और अब ये देखें सिलसिला कि सिडनी में ये सारा मामला हो रहा है, जो निकाह पढ़ाया जा रहा है सिडनी में है, जो जिससे पढ़वाया गया है, जो इफ्तिखार साहब हैं, मौलाना इफ्तिखार साहब, उनका ताल्लुक़ इंडिया से है और फिर उनको एक विज़िट वीज़े पे वो वहाँ बुलाया गया है। और ये लगता यूँ है ये सारी कहानी एक वीज़े के लिए है, लेकिन एक वीज़े की खातर आप देखें एक फ़ैमिली का दो तबाह कर दिया गया, डिज़ास्टर कर दिया गया। और इस वक्त भी वो मौलाना जो हैं वो विज़िट वीज़े पे सिडनी में मुक़ीम हैं। अभी अगर इन कहानी को ज़रा गौर से देखें, इसका सारा जो ताना बाना है वो सारे का सारा हमारे मरूफ़ आलिम दीन हैं जो इनके अहम किरदारों से मिलता जुलता है। अब सवाल बार बार हम आपसे पूछते हैं, हमने हमारे आलिम दीन से पूछते हैं। नाज़रीन, अब आपने सुना वो सारे किरदार जो इसके अहम किरदार हैं, बल्कि मरकज़ी किरदारों में शामिल हैं। अब इसकी आपको कुछ तफसील बताते हैं, फ़ैसला आपने करना है। इसी मुतासरा फ़ैमिली का ज़िक्र करते हैं जो इसका ताल्लुक़ बेसिकली तो इंडिया से है, बट सिडनी ऑस्ट्रेलिया में भी एक अरसा से मुक़ीम है। माशाल्लाह से इनकी फ़ैमिली में 3 बच्चे। इनका बेटा जो बड़ा बेटा है वो 20 साल का है, बेटी 13 साल की है और मौसूफ़ का नाम है सैयद आज़म ज़ुल्फ़कार जाफ़री साहब। इस शख्स की बड़ी हैप्पी लाइफ गुजार रहे थे, लेकिन 1 साल पहले मियाँ बीवी के दरमियान कुछ चपकलिश हुई। अमूमन नॉर्मली हो जाती है, हमारे माशरे में हो जाती है।
تو اس کے بعد اس کے بھائی اپنی بیٹی کو یا اپنی بہن کو اپنے گھر لے گئے، اور مین ویل 1 سال یہ سلسلہ چلتا رہا اور باہمی منانے کی کوششیں بھی ہوتی رہیں. لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ محترم جعفری صاحب کو ایک پتہ چلا، وہ بھی محسن تقوی صاحب جن کا تعلق انڈیا سے ہے، کہ آپ کی جو خلا ہے وہ جاری کر دی گئی، اور انڈیا سے ہی مہدوی پوری صاحب نے آپ کی خلا جاری کر دی گئی ہے. اب دیکھیں متاثرہ شخص بھی سڈنی میں آسٹریلیا میں موجود ہے، اس کی بیوی بچے بھی موجود ہیں، اپنے بھائی کے پاس وہ رہ رہی ہیں، ان کی بیوی بھی. لیکن یہ جو خلا ہے یہ جاری کر دی گئی ہے انڈیا سے. اب یہ دیکھیں یہ ایسا تو ممکن ہو ہی نہیں سکتا. کسی بھی مذہب میں چلے جائیں، مسلک میں چل جائیں، اگر ہم شیعہ مسلک کی بات کریں تو وہاں بھی دونوں کی انڈرسٹینڈنگ، ان کی ایک رابطے کے تعلق، کوئی کنیکشن ایسا ضرور ہوتا ہے کہ جب ایک سیپریشن ہوتی ہے اس کا باقاعدہ ایک شرعی طریقہ کار ہے. لیکن اس سے بڑا بم ان پہ یہ گرا کہ ان کو بتایا گیا کہ ان کی بیوی کی ایک اور شادی کر دی گئی، نکاح کر دیا گیا. اب یہ دیکھیں نکاح پہ نکاح ویسے ہی حرام ہے، اور جب جید علماء سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا یہ جو نکاح ہے یہ باطل ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اس کے لیے المیہ یہ ہے کہ ان کا جو دوسرا نکاح پڑھایا گیا ہے وہ بھی محترم ایک مولوی صاحب ہیں، افتخار مہدی رضوی صاحب، جن کا تعلق نصیر آباد فیض آباد سے انڈیا سے ہی ہے، جو اس وقت موجود تھے انڈیا میں. ان کو وزٹ پہ لایا گیا ہے. اب نکاح پڑھانے والی شخصیت کا میں نام لوں گا تو آپ لوگ حیران ہوں گے، پریشان ہوں گے کہ ان کا نام ایک جید علماء شیعہ مسلک کے ایک بڑے رہنما ہیں جن کا نام ہے شعیب نقوی صاحب، جن کو لوگ مانتے ہیں، سنتے ہیں، ان کے بہت سارے پیروکار ہیں. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں شعیب نقوی صاحب، کیا آپ کے مذہب اسلام میں یہ جو شیعہ مسلک ہے وہاں پہ نکاح ہو سکتا ہے؟ یہ تو ویسے ہی حرام ہوتا ہے. اور تقریباً جو رابطہ کیا گیا ڈفرینٹ جو علماء شیعہ مسلک کے علماء سے، 500 سے زائد لوگوں سے رابطہ کیا گیا. انہوں نے کہا یہ باطل ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ یہ تو زنا کے اس میں آتا ہے، زمرے میں آتا ہے. لیکن ایک اور بات کہ عراق میں نجف میں جو علماء سے رابطہ کیا گیا، اس کا میں لیٹر بھی آپ کو جاری جو کیا گیا وہ دکھاتا ہوں، اسکرین میں آپ دیکھیں گے. وہاں پر بھی یہ بتایا گیا ہے کہ یہ نکاح نہیں ہو سکتا، چونکہ یہ ڈیورس ہوئی نہیں، خلا ہوئے نہیں، چونکہ ایک جو فریقین ہیں وہ موجود ہیں، وہ کسی وقت بھی آمنے سامنے آ سکتے ہیں، ان کو بلایا جا سکتا ہے. لیکن آپ نے انڈیا سے یہ خلا جاری کروا دیا گیا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہنستا مسکراتا گھر چند لمحوں میں آپ نے اجاڑ کے رکھ دیا گیا. اب یہ جو جتنے بھی علماء ہیں وہ سب لوگ اس کے اختلاف کرتے ہیں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو شعیب نقوی صاحب، آپ نے یہ کیسی مثال قائم کی ہے آنے والی نسلوں کے لیے، آپ کے پیروکاروں کے لیے، کہ کیا ایسا پاسبل ہے؟ یہ تو میں اگر آج پاکستان میں بیٹھا ہوں یہ پریشان ہو رہا ہوں کہ میں یہاں بیٹھا ہوں، میری بیوی آسٹریلیا میں ہے، UK، امریکہ، کینیڈا، کہیں بھی ہو سکتی ہے، تو جب مرضی خلا کا جو جاری کروا دیا جائے، یہ تو ناممکن سی بات ہے. خدا را ہوش کے ناخن لیں. اپنی جو امت ہے ہماری، اس کے آگے جو پیروکار ہیں ان کے لیے کوئی ایسا جو چیزیں سیٹ کریں تاکہ لوگ آپ سے بہترین رہنمائی لیں. آپ ان کے رہنما ہیں، آپ نے ان کو گائیڈ کرنا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ سے اور سوالات کروں جو عام انسان کے ہیں، ایک مسلمان کے ہیں یا شیعہ مسلک کے لوگوں کے ہیں، آپ کو میں ایک ویڈیو دکھاتا ہوں جو اس متاثرہ شخص اعظم ذوالفقار جعفری صاحب کی ہے. انہی کی زبانی، انہی کی کہانی سنیے اس سیگمنٹ میں. السلام علیکم، میں ذوالفقار جعفری اعظم عرف اعظم سڈنی کا رہنے والا ہوں، آسٹریلیا. قبلاؤں سے میرا ایک سوال ہے، پلیز مجھے جواب دیجیے گا. کیا کسی کا طلاق یا خلا ایسے ہی ہو سکتا ہے بغیر شوہر کو اطلاع دیے یا شوہر سے بات کیے ہوئے؟ بس مجھے اس کا جواب دیجیے گا آپ لوگ، کیونکہ یہ چیز میرے ساتھ ہو چکی، یہ دوسری بار ہو رہا. پچھلے سال میری بیوی کے بھائیوں نے، میری بیوی مجھ سے دور ہے کچھ چھوٹے مسئلوں کے طرح اور کچھ نہیں. میں چاہ رہا ہوں کہ وہ واپس آ جائے، کیونکہ میرے 3 بچے ہیں بڑے بڑے، 2 بیٹیاں ہیں، 1 بیٹا ہے. بیٹا میرا ماشاءاللہ سے 20 سال کا ہو چکا، بیٹی 17 کی ایک ہے، 14 کی ایک ہے. الحمدللہ سب پڑھ رہے ہیں، اللہ نظر بد سے بچائے لوگ کو. خیر میری بیوی جو ہے بھائیوں کے بہکاوے میں آ کے گھر چھوڑ کے چلے گئے کچھ سال پہلے، اور میں لگاتار کنٹینیوس ٹچ میں ہوں اور ہر مہینہ پیسے دیتا ہوں. اوکے، رہی بات میں خلا یا طلاق دینا نہیں چاہ رہا میری بیوی، تو ان کے بھائیوں نے یہ کیا کہ پچھلے سال کہیں سے ڈپلیکیٹ خلا نامہ بنوا لیے،
कोई मौलाना से बनवा के जो है मेरी बीवी का निकाह पढ़वा दी फ़ोन पे। मुझको मालूम पड़ने के बाद वो निकाह पढ़वाए हैं। ये साहब हैं सैयद इफ्तिखार मेहदी रज़वी, दिल्ली के हैं या यूपी के हैं, फ़िलहाल वो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में है। तो मैं लास्ट ईयर मैंने उनसे कांटेक्ट किया, उनको बोला कि देखिए भाई कोई खुला नहीं का मैंने राज़ी हुआ, ना तो तलाक दी मैंने, ये है सारा डुप्लीकेट। और जिसने खुला पड़ा था मेरा वो उनका नाम भी इफ्तिखार क़िबला। तो उनको मैं कांटेक्ट किया तो वो बोले कि माफ़ी चाहता हूँ, मेरा पेपर किसी ने लेके ये आपका पढ़ दिया शायद, पर मैंने तो नहीं पढ़ा, बल्कि उन्होंने मुझे लेटर लिख के भेज दिया। तो मैंने ये इफ्तिखार साहब क़िबला को भेजा था, तो उन्होंने माजरत के साथ बोले कि मैं रुजू कर लेता हूँ, मैं पीछे हट जाता हूँ। और मेरी बीवी का निकाह पढ़वाए थे ये साहब क्या है इनका नाम, अज़ादार क़िबला है कोई, मैं ज़िंदगी में उनसे मिला नहीं कभी, ठीक है। उन्होंने पढ़ा था निकाह जल्दी में, ठीक है, किसका, इफ्तिखार साहब का और मेरी बीवी के साथ फ़ोन पे। तो ये मैंने जब कांटेक्ट किया था सिडनी में सैयद हाशिम नसरुल्लाह जो है हमारे अल ज़हरा मॉस्क के, और सैयद आयतुल्लाह अंसारी जो कि अपने नजफ़ में दर्स ख़ारी देते हैं, वो लोग ने इस्तग़फ़ार किया, बोला कि बहुत बड़ा गलत काम हुआ है, ये निकाह नहीं माना जाएगा, ना तो खुला माना जाएगा, बग़ैर आपके, बग़ैर शौहर के इत्तला के और बग़ैर शौहर की इजाज़त के ना तो खुला होता है ना तो तलाक़ होता। ये मुझे ये लोग ने, आलिमों ने मुझे बताया। तो लास्ट ईयर वो निकाह बातिल हो चुका था, जो कि इफ्तिखार साहब क़िबला जो है उन्होंने भी मान चुके थे। इसके बाद 1 साल हो गया, अभी फिर से दिल्ली में कोई एक मौलाना है मोहम्मद मोहसिन तक़वी साहब, उन्होंने एक डिवोर्स सर्टिफिकेट भेजा है मुझे फिर से, जस्ट रिसेंट मार्च की बात, अप्रैल की बात है ये 2023। तो मैंने मोहसिन साहब को कॉल किया, मोहसिन तक़वी साहब को, मैं बोला कि क़िबला ये मैं ज़ुल्फ़िकार जाफ़री, ठीक है, मैं हाज़िर हूँ, सब आपने ये जारी कर डिवोर्स सर्टिफिकेट जारी करने से पहले क्यों मुझे कॉल नहीं किया, क्यों मुझसे कांटेक्ट नहीं किया, एटलीस्ट पूछ लेते कि मैं ये करूं क्या नहीं, क्या मसला है। आपने बस डिवोर्स सर्टिफिकेट लिख के भेज दिया। फिर से वो गवाह कौन, गवाह है हमारे अज़ादार क़िबला साहब, ऑलरेडी एक गुनाह वाला निकाह पढ़ा चुके थे वो मेरी बीवी का किसी दूसरे आदमी के साथ। जब वो कैंसिल हो गया फिर से इन्होंने खुला पढ़वाया या तलाक़ पढ़वाया मेरी बीवी का कोई दूसरे मौलाना के साथ, जो कि मोहसिन तक़वी साहब है। उनको मैंने कई बार फ़ोन कर चुका, मोहसिन तक़वी साहब को बोला कि आपने किस हक़ से ये जारी करे। हालांकि मैं मेरी बीवी को ना तो तलाक़ दिया ना तो कुछ राज़ी हुआ खुला के बारे में। मैं, मेरे बीवी बच्चे मुझे वापस चाहिए, मैं यही बोल रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि हाकिम शरा ने बोला। मैं बोला हाकिम शरा का हुक्म कहाँ है, बताइए कौन है हाकिम शरा, उनका नाम जानना मेरा हक़ है। ओके, हाकिम शरा ने बस ज़बानी कह दी थी। ज़बानी कहने से आदमी कोई ऑस्ट्रेलिया में बैठा हुआ है, आप दिल्ली में बैठ के कोई हाकिम शरा जिनका भी नाम भी नहीं है, उन्होंने कहा बोल के आप मेरा डिवोर्स सर्टिफिकेट करके जो है मेरी बीवी को भेज दी। बीवी मेरी भोली भाली, उसको क्या पता, वो लेके जाके अपने भाइयों के यहाँ हो गया ही, उनके भाइयों ने करवाया एक्चुअली बीवी के। अभी इफ्तिखार साहब क़िबला जो वीज़ा के चक्कर में फिर से कूदे, वो लोग, वो फिर से आके मेरी बीवी के साथ निकाह करने वाले। क्यों मेरी बीवी, क्यों इफ्तिखार? मेरे को आप लोग ये बताइए कि बग़ैर शौहर की इजाज़त के खुला या तलाक़ हो सकता है? जबकि यहाँ के हमारे सिडनी के हाकिम शरा जो हैं सैयद हाशिम, उन्होंने कहा कि बिल्कुल नहीं, आगा जाफ़र ने कहा बिल्कुल नहीं। ये क्या तमाशे हो रहे हैं? मौलाना कराम आप लोग बताइए मेरे को, आप लोग इंसाफ कीजिए, कुछ ना कुछ एक राह बताइए।
یہ افتخار صاحب جو آ کے میلبرن میں بیٹھے ہوئے میری جان کے اوپر میری بیوی کی شادی کرنے کے لیے صرف ایک ویزا کی خاطر. جی تو ناظرین ابھی آپ نے سنی متاثرہ شخص سید اعظم ذوالفقار جعفری صاحب کی یہ رودات سنی. ایک کتنے دکھی دل سے اپنی وہ بات آپ تک سنا رہا ہے. اس کی زبان لڑکھڑا رہی ہے, اس کا جسم جان اس کے ساتھ نہیں دے رہے کہ اس کے ساتھ اتنا بڑا سانحہ ہو گیا. اب بلیو کریں یہ تو اس کے ساتھ بیتی ہے. وہ خود بتا رہے ہیں میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں کہ ایک فیملی کو چند لمحات میں سیکنڈ میں آپ نے تباہ کر کے رکھ دی ہے. آپ سے بہت سارے سوالات ہیں. سوالات اس لیے ہیں, سب سے پہلے میں آپ کو لیٹر دکھاتا ہوں جو نجف سے باقاعدہ طور پر جاری ہوا ہے, اور یہ بھی ایک جید علماء ہے جنہوں نے جاری کیا. یہ ناظرین دیکھیے گا, یہ وہ لیٹر جس میں ان کے اس فیصلے کے جو سید شعیب نقوی صاحب کا جو فیصلہ ہے اس کو غلط قرار دیا گیا. ملاحظہ کیجیے گا یہ لیٹر. آپ نے ابھی یہ لیٹر بھی دیکھا ناظرین. اب میں سید نقوی صاحب جناب شعیب نقوی صاحب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ کون سے محرکات نے, وہ کون سا دباؤ تھا, وہ لالچ تھا, وہ مجبوری تھی جنہیں نے آپ کو مجبور کر دیا اتنا بڑا فیصلہ کرنے پہ کہ نکاح کرنے میں. آپ صرف مجھے یہ بتائیے کہ اگر ہم اس مذہب اسلام کی بات کریں یا شیعہ مسئلہ کی بات کریں تو سب سے پہلے میں تو ناقص العلم ہوں, میرا تعلق پاکستان سے ہے, لیکن پوری دنیا میں آپ کے پیروکار ہیں. صرف یہ بتائیں, سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ شادی کیوں کی جاتی ہے, شادی کا یا نکاح کا کیا طریقہ کار ہے. اگر کسی کا ہنستا بستا گھر اجاڑنا ہی ہے, وہ اب بامر مجبوری ہو جائے یا لالچ میں آگے کر دے, تو اس کا کیا طریقہ کار ہے. خلا کیسے ہوتی ہے, یا ڈیورس جو طلاق کیسے ہو سکتی ہے. جو آپ نے طریقہ اپنایا کیا یہ صحیح ہے؟ اس کا مجھے آپ سے جواب چاہیے. آپ سے بہت سارے سوالات کرنے ہیں, لیکن آج آپ نے ایک گھر تباہ کرنے کا فارمولہ بتایا ہے, تو مجھے بھی پلیز بتائیے گا کیا یہ صحیح ہے؟ کیا آپ جیسے جید علماء جو شیعہ مسلک کے بڑے عالم دین ہیں, کیا ان کو یہ بات زیب دیتی ہے, یا اپنی کو مجبوری ہی بتا دیں, پریشر بتا دیں, یا ایک بندے کو انڈیا سے ایک وزٹ ویزا دلوانے کی خاطر آپ نے اتنا بڑا یہ قدم اٹھایا؟ سر آپ کو جواب دینا ہوگا. ہمارا جو پلیٹ فارم آن نیوز کا پلیٹ فارم حاضر, آپ اینی ٹائم ویڈیو کال پہ یا اپنی ویڈیو کے تھرو بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں یہ ان سوالوں کے جواب چاہیے. اپنے میزبان وسیم حسن اوان کو اجازت دیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.